टिप्स रे आपणांको स्वागत आज मु आपणा बतै आखु रसरा उपकारिता विषय आखुर ताजा रस ना केवल रखी था रखिथाए बरङ यहाँ शरीरको अनेक प्रकार रोगहरू दुरै उत्तम औषध अटे आखु रसर अनेक औषधीय गुण भरिरहे जहाँ शरीरको अनेक प्रकार रोगहरू रक्षा गरिवन कले जन्डिस, हेकुटी रक्तहीनता आदि रोग दूर एथिरे अधिक मत्रा क्याल्सियम, म्याग्नेसियम

एवं शरीरारे पानी रा मात्रा को वृद्धि करी थाए एहार सेवन कले आपणा सतेज एवं एनर्जेटिक अनुभव करीबे तेनु जदी खरा दिन रे काम करी की हालिया अनुभव करू छंती तेबे आखु रसरा सेवन निहाती करंतु यह शरीरर थक्कापन दूर करी थाए द्वितीय टी हला सर्दी दूर करे जदी आपणांको ଥଣ୍ଡା ସର୍ଦ୍ଦି ହୋଇଛି ଏବଂ ତଣ୍ଟିରେ ଖସଖସ୍ ଅନୁଭବ କରୁଛନ୍ତି ତେବେ ଆପଣ ଆଖୁ ରସର ସେବନ କରିପାରିବେ ଆଖୁ ରସର ସେବନ କଲେ ଏହା ଥଣ୍ଡା ସର୍ଦ୍ଦି ଦୂର କରିଥାଏ କାଶ ହେଉଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଆପଣ ଆଖୁ ରସର ସେବନ କରିପାରିବେ ଏହା ତଣ୍ଟି ଯନ୍ତ୍ରଣାରୁ ମୁକ୍ତି ଦେଇଥାଏ ତୃତୀୟଟି ହେଲା जन्डिस रोगहरू मुक्ति दिए जन्डिस रोगी आखु रस कस बरदानु कम नुहे जन्डिस रोग करिबा ठिकै गोटि ग्लास आखु रस दुई चाम लेम्बु रसम्ु मिसि पिवा एमि जुस र सेवन कले खुबीघ्र जिज भल व्यतीत जि आप दुर्बलता अनुभव गरुँदै तेबेमध्य आखु रस र सेवन निश्चय चतुर्थटी चतुर्थे क्यानसरु रक्षा कर आखु रसर सेवन अनेक प्रकार क्यानसरु शरीरको रक्षा गरिखु रस पोटासियम एवं म्याग्नेसियम रा परिमाण अधिक थाए तेणु यहाँ आखु रस र खारा अंशको दूरक पञ्चमटी होला हृदय संबंधी रोग रु रक्षा करे आखु रस हृदय संबंधी रोग जपरिक हार्ट अटैक रु मध्य रक्षा करी रक्षाकरी आखु रस रा सेवन कले य शरीर रे कोलेस्ट्रॉल मात्रा को करी र मसकथाए तेनु धमणी रे चर्बी जमि थाए एवं हार्ट अटेक रु रक्षा मिली थाए एहा व्यतीत कोलेस्टेरॉल मात्रा हास हेबा जोगो ब्लड सर्कुलेशन भलो से होई थाए षष्ठटी हला हजम क्रिया ठीक करे आखु रसरे

धन्यवाद